अस्सलाम वालेकुम। मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं, जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने आज सुबह कुछ सवालात मुझे लिख के भेजे हैं, कोविड वैक्सीन और उसकी जो लेटेस्ट सिचुएशन है पाकिस्तान में, इस बारे में। एक सवाल जो है वो ज़बान ज़द-ए-आम है इस टाइम, मीडिया पे बड़ा डिस्कस हो रहा है और जो बहुत सारे लोग हैं इस बारे में इंतहाई कन्फ्यूज़्ड हैं। और वो ये सवाल है कि जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब हैं, उन्हें वैक्सीन लगने के 2 दिन बाद जो है वो कोविड हो गया है। अब इसका जो रिएक्शन है वो जनरल पब्लिक इसे कैसे परसीव कर रही है, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है तो कोई भी जो इन्फॉर्मेशन या मिस इन्फॉर्मेशन है वो बड़ी तेज़ी से स्प्रेड होती है। तो क्वेश्चन ये है कि जब वैक्सीन उन्हें लग गई है 2 दिन बाद फिर कोरोना कैसे हो गया? तो एक सवाल ये बनता है कि वैक्सीन के अंदर जो वायरस है उसी की वजह से इमरान खान साहब को इन्फेक्शन हो गया है। तो लिहाजा कोई भी ऐसा शख्स जो वैक्सीन को लगवाएगा, वैक्सीन उसका सबब बनेगी कि उसको इन्फेक्शन हो जाए। दूसरा ये है कि अगर वैक्सीन इसकी वजह नहीं बनी, तो फिर कम से कम ये साबित होता है कि ये वैक्सीन जो है ये इफ़ेक्टिव नहीं है, ये मौसर नहीं है। और तीसरा और चौथा और इस तरह के सारे जो सवाल हैं बुनियादी तौर पे उसी एक ही एक्सप्लेनेशन के इर्द-गिर्द हैं। तो मैं इस थोड़े से टाइम में चाहूँगा कि मैं इसे एक्सप्लेन कर सकूँ। मेरा नाम डॉक्टर तनवीर अहमद है, मैं एनेस्थीसिया और आईसीयू स्पेशलिस्ट हूँ और इस वक्त एनएचएस इंग्लैंड में काम कर रहा हूँ। वैक्सीन और इम्यूनिटी ये किस तरीके से बनती है और इसका आपस में क्या जो है वो लिंक है? मैं बिल्कुल इंतहाई सादा ज़बान में समझाने की कोशिश करूँगा, जिसमें जो मेडिकल टर्मिनोलॉजी हो वो मैं कोशिश करूँगा मैं इस्तेमाल ना करूँ। जो वैक्सीन होती है वो ज़िंदा वायरस या बैक्टीरिया नहीं होती। लिहाजा जब वो ज़िंदा वायरस या बैक्टीरिया है ही नहीं, तो इस चीज़ का एहतमाल कि वैक्सीन लगने से वही इन्फेक्शन हो जाए, ये ख़ारिज अज़ इम्कान है, ये नहीं हो सकता। और जो कोविड की वैक्सीन है ये एक मुर्दा वायरस है, बल्कि पूरा वायरस भी नहीं, उसका एक छोटा सा टुकड़ा है। तो जब एक मुर्दा वायरस का छोटा सा टुकड़ा जिसमें दाखिल किया जाएगा तो वो एक इन्फेक्शन को काज कर दे, ये खारिज अज़ इम्कान है, ये हो नहीं सकता। और दूसरी इसकी एक्सप्लेनेशन कि वैक्सीन लगने के बाद इम्यूनिटी कैसे डेवलप होती है और इम्यूनिटी किस तरह की होती है। आप ऐसे समझ लें कि ये जो कोरोना वायरस है ये एक पूरा वाटरमेलन है, एक ये तरबूज है। तो ये जो वैक्सीन है ये इस तरबूज का एक छोटा सा टुकड़ा है। जिस तरह हम घर में तरबूज का एक टुकड़ा काटते हैं, तो बिल्कुल इसी तरीके से इस वैक्सीन में भी इस वायरस का एक टुकड़ा है और वो टुकड़ा भी मरा हुआ है। उसे जब हम अपने जिस्म में दाखिल करते हैं इंजेक्शन के ज़रिए, तो तकरीबन 2 हफ्ते के अंदर जो है एक ख़ास तरह का रेस्पॉन्स बॉडी शो करती है उस एंटीजन, उस वायरस के टुकड़े के ख़िलाफ़। और सबसे पहले जो रेस्पॉन्स आता है वो एक प्रोटीन की सूरत में आता है जिसे हम कहते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन एम। तो ये जो इम्यूनोग्लोबुलिन है या जो इम्यूनिटी की प्रोटीन्स हैं ये 2 तरह की होती हैं। एक आईजीएम होती है और दूसरी आईजीजी होती है। जो आईजीएम है ये तकरीबन 2 हफ्ते से लेके 6 हफ्ते तक पीक पे जाती है और फिर कम हो जाती है और 4 से 8 हफ्तों के दरमियान जो है ये आईजीजी जो है ये डेवलप हो जाती है। इसकी मिसाल आप ऐसे समझ लें जिस तरह हम किसी भी दफ्तरी अमूर में जब कोई भी ऑर्डर निकलता है तो उसकी कम से कम 2 कापियाँ होती हैं। एक ऑफिसर कंसर्न को जाती है और एक रिकॉर्ड के लिए कापी होती है। तो इसी तरह ये जो इम्यूनिटी की 2 प्रोटीन्स हैं इन्हें आप 2 रिकॉर्ड्स की कापियाँ समझ लें। जो आईजीएम होती है वो फौरी तौर पे रेस्पॉन्ड करती है, उसका काम फौरी तौर के ऊपर वायरस से लड़ना है और फौरी इम्यूनिटी देना है। जबकि जो आईजीजी है वो उसी की ही एक कॉपी है इम्यूनिटी की, लेकिन वो लॉन्ग टर्म के लिए जो बॉडी की मेमोरी है इम्यूनिटी की, उस इम्यूनिटी सिस्टम में मेमोरी के तौर पे रिज़र्व कर दी जाती है और ब्लड में रहती है।
اب 6 مہینے 8 مہینے بعد کبھی بھی وائرس اگر جسم میں داخل ہوتا ہے کورونا کا، تو یہ IgG جو ہے یہ اسے آئیڈینٹیفائی کرتا ہے اپنی میموری کے ذریعے کہ یہ وہی وائرس ہے جس کے خلاف ہم بنے تھے. تو IgG جو ہے اس وائرس کو اٹیک کرتا ہے اور اسے کل کر دیتا ہے، اور اس کے نتیجے میں انسان بیمار نہیں ہوتا اور اسے کووڈ نہیں ہوتا. اب آ جاتے ہیں یہ جو سوال ہیں ان کے لاجیکل جواب کی طرف. سب سے پہلے کہ 2 دن بعد انفیکشن ہو گیا تو یہ ایک نارمل کووڈ جو ہے وہ انفیکشن ہے، کیونکہ ویکسین لگنے کے 2 دن بعد نہ تو IgM بنی ہے اور نہ IgG بنی ہے. تو بنیادی طور کے اوپر اس وقت باڈی جو ہے امیونٹی سے خالی ہے. تو اس دوران ہونے والا انفیکشن روٹین کے کرونا انفیکشن یا کووڈ کی طرح ہی ٹریٹ کیا جائے گا. دوسری بات، یہ جو وائرس ہے ویکسین کے اندر اسی سے یہ انفیکشن ہو گیا ہے، اور یہ ویکسین جو ہے یہ خطرناک ہے. غلط، کیونکہ میں آلریڈی ایکسپلین کر چکا ہوں کہ اس میں مردہ وائرس ہے، بلکہ مردہ وائرس کا بھی ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے. یہ ویکسین جو ہے افیکٹو نہیں ہے، مؤثر نہیں ہے. یہ اگین غلط ہے، کیونکہ جب تک 4 سے 6 ہفتے گزرے ہی نہیں ہیں تو تب تک ہم کیسے کہہ سکتے ہیں یہ ویکسین مؤثر نہیں ہے. جبکہ جہاں میں اس وقت پریکٹس کر رہا ہوں تقریباً 1 کروڑ لوگوں کو ویکسین لگ چکی ہے، اور میں ICU میں کام کرتا ہوں. ہمارے ذاتی مشاہدے میں ہے کہ جو یہ ویکسین زیادہ تر لوگوں کو لگتی گئی ہے اسی حساب سے ICU میں جو ایڈمیشن ہیں کیسز ہیں کووڈ کے وہ کم ہوتے گئے ہیں، اور اس وقت UK میں کووڈ بہت حد تک کنٹرول ہو چکا ہے. اور اسی سے ریلیٹڈ کافی ساری اور مس انفارمیشن ہے. میں امید کرتا ہوں اس چھوٹی سی ویڈیو میں جو ایکسپلینیشن دی گئی ہے یہ کافی حد تک لوگ اس سے مطمئن ہوں گے. اور عام لوگوں کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ علم حاصل کریں، اور جتنی بھی انفارمیشن ہو سکتی ہیں وہ اس ویکسین کے بارے میں حاصل کریں. یہ ان کا حق ہے، اور آج تک کسی بھی ملک میں یہ زبردستی کسی بھی انسان کو نہیں دی گئی. اس ویکسین کو لگوانا یا نہ لگوانا آپ کی چوائس ہے، لیکن میری اپنی ذاتی رائے میں میرے ماں باپ دونوں انہیں ویکسین یہ لگ چکی ہے پاکستان میں ہی، اور ہم بہت ہی اینکشیسلی ویٹ کر رہے تھے کہ کس دن انہیں میسج آئے گا اور ہم انہیں ویکسین لگوائیں. ان دونوں کو الحمدللہ جس دن ویکسین لگی ہے ہم سارے بہن بھائی اس دن ہم نے سکھ کا سانس لیا ہے اور اللہ کا شکر ادا کیا ہے. اور ہم سب کو جو آخری بات ہے اپنے وزیر اعظم صاحب کے بارے میں دعا گو ہونا چاہیے. ان کی جو کوئک ریکوری ہے اس کے بارے میں ہمیں دعا کرنی چاہیے، کیونکہ ان کی عمر 70 سال ہے اور وہ عمر کے ہائی رسک گروپ میں آتے ہیں. اور اپنے تمام پاکستانی بھائیوں اور بہنوں سے میری گزارش ہے کہ وہ علم ضرور حاصل کریں، انفارمیشن ضرور حاصل کریں، لیکن پروپیگنڈا کا شکار نہ ہوں. یہ وہی ویکسین ہے جس کے بارے میں آپ تمام لوگ اب سے 1 سال پہلے دعائیں کر رہے تھے، اور تمام ڈاکٹروں سے ایک ہی سوال ہوتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب اس کی ویکسین کب آ رہی ہے، اس کی ویکسین کب آ رہی ہے. تو اب وہ ویکسین آ گئی ہے. تو آنے کے بعد اگر آپ خواہ مخواہ کے پروپیگنڈا کا شکار ہوتے ہیں اور آپ اس مس انفارمیشن کی وجہ سے آپ اسے نہیں لگوا پاتے تو اس سے بڑھ کے بیڈ لک کیا ہوگی. میں دعا کرتا ہوں اپنے وزیر اعظم صاحب کی صحت کے بارے میں بھی اور آپ تمام لوگوں کے حق میں بھی. شکریہ. السلام علیکم.